बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ़ से अस्सलाम अलैकुम। मेरा ये चैनल यूट्यूब सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और इसको आगे लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि जितनी लोगों तक ये वीडियो पहुँचेगी तो इससे इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। जैसे कि मेरा आज का टॉपिक है जैतून का तेल और शहद से इलाज। शहद का ज़िक्र भी कुरान पाक में है और जैतून का ज़िक्र भी कुरान पाक में है। तो अल्लाह ताला ने इसमें बहुत सी शफा रखी हुई है। सिर्फ ये है कि हम लोगों को इसके बारे में मालूमात नहीं, जिसकी वजह से हम ऐसी बहुत सी बीमारियों में गिर जाते हैं, लेकिन हमें ये इल्म नहीं होता कि ऐसी ऐसी इलाज अल्लाह ने अपने कुरान मजीद में और इन चीज़ों में रखे हैं। मैं आपको नंबर 1 एक चीज़ बताता हूँ। अगर आपके गले में दर्द हो तो आप इस तरह करें कि नीम गर्म जैतून के तेल को मसाल के तौर पे, गले में दर्द है बहुत ज़्यादा, आपके गले में तकलीफ़ हो रही है, कोई चीज़ आप हिल के नीचे से नहीं खा नहीं सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, तो इसके लिए आप ये करें कि जैतून के तेल को नीम गर्म करके अच्छे तरीके से आपने गले में मसाज करें, अच्छी तरीके से इसको मालिश करते रहें। और ये अमल आप चंद ही मिनट करेंगे तो अल्लाह ताला के हुक्म से इंशाअल्लाह गले में जितने भी दर्द या तकलीफ़ होंगी ये इससे ख़त्म हो जाएंगी। दूसरी चीज़ है कि आपको मैं ये बता रहा हूँ कि ख़वातीन की एक बीमारी होती है, अमूमन आपने ये देखा होगा, और ख़वातीन के जो पस्तान होते हैं उसमें दर्द शुरू हो जाता है। ये इतनी मुअज़्ज़र बीमारी है, अल्लाह ना करे अल्लाह किसी ख़ातून को इस बीमारी में मुब्तला ना करे, लेकिन आजकल आपने ये देखा भी होगा, सुना भी होगा कि इस जो ख़वातीन के जो पस्तान होते हैं इसमें दर्द निकल जाता है, इस पे दाने हो जाते हैं और इसी से कैंसर जैसी मुअज़्ज़र बीमारी भी हो जाती है। लोग बहुत इलाज करवाते हैं लेकिन ये बीमारी किसी तरह ख़त्म नहीं होती। तो इसके लिए मैं आपको ऐसा एक आसान नुस्ख़ा बताता हूँ कि आप इस तरह करें कि अगर पस्तान पे ज़ख़म पड़ जाएं या दाने निकल आएँ और दर्द की शिद्दत हो तो आपने ये करना है कि 5 तोले जैतून के तेल में 2 तोले कटा हुआ प्याज, कटे से मुराद है जिस तरह प्याज को छिल के आप उसको बारीक कर लेते हैं, उसको काट के बारीक करके फिर आप नीम एक दरख्त है उसके पत्ते होते हैं, उन पत्तों में को आपने इस तरह करने कि मिक्स करने, मिक्स करके फिर आपने उसको एक मरहम बनानी है। मरहम बना के कुछ अर्सा आप लगातार उन ज़ख्मों पे लगाएं। तो ये ज़ख्मों पे लगाने से इंशाअल्लाह पस्तान में जो दर्द हो जाता है या उससे जो दाने निकलते हैं ये ख़त्म हो जाएंगे। फिर आपने ये भी देखा होगा कि बाद लोगों का आफ़साब बहुत कमज़ोर होता है। एक तो बाद लोग जो तालीम कर पढ़ते ज़्यादा हैं या ख़ासकर बच्चों में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं, वो हर वक्त बैठ के पढ़ने से उनका दिमागी आफ़सा कमज़ोर हो जाता है। आफ़सा कमज़ोर होने से बाद दफ़ा ऐसा होता है कि दिमाग में खुश्की बहुत हो जाती है, बाद दफ़ा सर दर्द करना शुरू हो जाता है और बाद दफ़ा लोगों को चक्कर आने शुरू हो जाते हैं। तो इसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि आप अपने सर में जैतून के तेल से रोज़ रात को सोते वक्त मालिश करें। अब मालिश करने का बाद लोगों का ये होता है कि जिस तरह हमने सर पे तेल लगा लिया, तेल लगाने को मालिश नहीं कहते। मालिश का कहने का मकसद ये है कि आप अच्छी तरह तेल लगाएं और अपने सर से उंगलियों के अंदर डाल के अच्छी तरीके दिमाग को मालिश करें। तो इससे चंद ही दिन आप इसकी मालिश करने से आपका जो दिमाग का आफ़सा है ये ख़त्म हो जाएगा और आपके दिमाग में ये खुश्की है वह भी ख़त्म होगी और आपको जो है ना दिमागी मामले में जो भी तकलीफ़ें होती हैं ये ख़त्म हो जाएंगी। फिर आपने ये देखा होगा कि बाज़ बच्चे जो होते हैं ये जिस्मानी तौर पे कमज़ोर हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा दुबले पतले हो जाते हैं, कमज़ोर होते हैं, वो खाते पीते कुछ नहीं हैं और हर वक्त वो बीमार रहते हैं। तो उसके लिए बेहतरीन ये चीज़ है कि जैतून का तेल
اس سے مالش کریں آپ روزانہ بچوں میں، جس طرح ٹانگوں پہ مالش کر دی، سر پہ مالش کر دی، اس کے جسموں میں مالش کر دی۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ بچے کی صحت بھی صحیح ہوتی ہے اور جسم بھی اس کا مضبوط ہوتا ہے۔ پھر ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ انسان کے جسم میں دانے نکل جاتے ہیں، جس کو ہم اپنی زبان میں پھنسی پھوڑے بھی بولتے ہیں۔ تو وہ جب دانے نکلتے ہیں تو ان دانوں سے یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر پیپ جو ہوتی ہے وہ اندر ہی اس کے رہتی ہے اور پیپ باہر نہیں نکلتی۔ جب تک وہ پیپ باہر نہیں نکلے گی تو اس وقت تک اس دانے میں درد بھی بہت ہوگا اور اس کی وجہ سے جسم میں تکلیف بھی بہت زیادہ ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ تو آپ اس کے لیے یہ کام کریں کہ جب دانے بہت زیادہ ہوں اور وہ دانہ کسی بھی طریقے سے پھٹ نہ رہا ہو، تو آپ نے پیاز اور زیتون کے تیل کو مکس کر کے، مثلا کسی چیز میں زیتون کا تیل اور پیاز کو خاص کر کسی چیز میں کوٹ کے اس کا صفوف سا بنا لیں، اور اس میں جو ہے نا زیتون کا تیل ڈال کے پھر اس کو گرم کر دیں۔ گرم کرنے کے بعد پھر آپ اس کو بار بار زخموں پہ لگائیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ جو آپ کے زخم ہوں گے اس کے اندر سے پیپ نکل جائے گی، جو زخم پھٹے گا پیپ نکلے گی، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے اوپر زیتون کا تیل لگانا ہے، زیتون کا تیل لگا کے اوپر کسی پٹی سے اس کو باندھ دینا ہے۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا، ایک تو جو پیپ ہے وہ تو نکل جائے گی، لیکن زخم سے یہ ہوگا کہ آپ کا زخم خراب نہیں ہوگا۔ جب آپ اس کے اوپر زیتون کا تیل لگا دیں گے، اوپر پٹی کر لیں گے، اور کچھ ہی ٹائم کے بعد آپ اس کو دیکھیں گے آپ کا زخم بھی ٹھیک ہو جائے گا اور اس کے اندر سے جو پیپ ہے وہ بھی نکل جائے گی۔ تو دوسری چیز ہے کہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ایک بیماری کا نام ہے جو خواتین میں پائی جاتی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، بچے کمزور ہوتے ہیں، یا بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ بچے کمزور ہونے کی وجہ سے سوکھ جاتے ہیں اور وہ ماں کے پیٹ کے اندر ہی فوت ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو عورتوں میں بانجھ پن پیدا ہو جاتا ہے۔ بانجھ پن سے یہ مراد ہوتی ہے یا تو وہ بچے پیدائشی تو پیدا ہونے کے ساتھ ہی مر جاتے ہیں، یا جب وہ بچے پیدا ہوتے ہیں تو وہ انتہائی زیادہ کمزور ہوتے ہیں، یعنی سوکھے ہوتے ہیں، جس طرح ایک کمزور بچہ پیدا ہوتا ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو یہ ایک چیز بتاتا ہوں۔ خرگوش ایک جانور کا نام ہے، تقریباً ہر بندے نے یہ سنا ہوا ہوگا اور کئیوں نے دیکھا بھی ہوگا۔ خرگوش کا تیل اگر فرض کریں اگر آپ کو کہیں سے خرگوش نہیں مل رہا تو آپ بازار میں جائیں، یہ مرغیاں وغیرہ والے جو ہوتے ہیں یہ بھی تقریباً ان کے پاس بھی یہ خرگوش ہوتے ہیں، تو ایک خرگوش لیں، اس کے گوشت میں زیتون کے تیل ڈالیں اور اس کے گوشت کو اس تیل میں ڈال کر پکائیں۔ پکانے کے بعد جو سوکھے اور کمزور بچے ہوتے ہیں ان کو آپ کھلائیں، تو اس سے انشاءاللہ وہ بچہ صحت مند بھی ہوگا اور اس کے اندر سے یہ سوکھا پن جو ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ تو یہ چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، میری اس ویڈیو کا پارٹ 1 ہے۔ اسی طرح آگے زیتون کے تیل سے بے شمار بیماریوں کے علاج ہیں، وہ بھی آپ کو میں بتاؤں گا۔ تو میری آپ کو یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، فالو کریں، اور تاکہ یہ جب بھی میری کوئی نیو ویڈیو آئے وہ آپ لوگوں تک پہنچے اور آپ آگے لوگوں تک پہنچائیں۔ جتنے لوگوں تک یہ ویڈیو جائے گی، اگر اس میں سے کسی ایک بیماری کا بھی وہ علاج کروائیں گے، اس سے وہ بیماری ٹھیک ہو جائے گی، تو آپ میرے لیے بھی دعا کریں گے تو اس مریض کو بھی فائدہ ہوگا۔ تو انشاءاللہ اس کا ثواب اور اجر کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کو ایک راستہ بندہ بتاتا ہے، وہ راستہ بتانے سے وہ بندہ اپنے مذہب پہ پہنچ جاتا ہے، تو راستہ بتانے والے کو بھی ثواب ہے اور وہ بندہ جو ہے وہ اپنے مذہب پر بھی بآسانی پہنچ جاتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں اپنی اس گفتگو کا آغاز ختم کرتا ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ آپ لوگ میرے اس یوٹیوب چینل کو فالو کریں گے۔ تو میں اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔